वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू कर रहे हैं बैरिस्टर उमैर नियाज़ी साहब से, राना एहसान अफजल खान साहब से, और हम उनसे बात कर रहे हैं जो ओवरऑल पॉलिटिकल सिचुएशन है। जी बैरिस्टर साहब, तो फिर गंडापुर साहब भी आज बड़े दिनों के बाद मिलने गए, तो आपके ख्याल में वहाँ कोई उन्होंने इसका भी जिक्र हुआ होगा जो गुस्सा है वर्कर्स का, जो जलसे में नज़र आया, जो और मसाइल हैं? क्योंकि जो बैरिस्टर सैफ ने बयान दिया है वो तो सारा गंडापुर साहब के ही हक में जा रहा है, उसमें तो कोई बात ऐसी नहीं लग रही कि कोई मसले भी हैं पार्टी में। देखिए, मैं इस इन्फॉर्मेशन का तो प्रीवी नहीं, मैंने एक छोटा सा क्लिप सलमान राजा साहब का देखा तो जिसमें उन्होंने ये वर्कर्स के गुस्से के इजहार कर रहे थे, क्योंकि आज सलमान राजा साहब अंदर गए हैं, तो उन्होंने जो बात का कॉन्टेक्स्ट बताया ना, वो इस कॉन्टेक्स्ट में कि देखें वर्कर्स का अगर रिएक्शन है तो क़यादत ने भी सोचना है कि कहीं गैप तो नहीं है कहीं डिसीजन मेकिंग में। तो यही तो है ना कि इस चीज़ को आइडेंटिफाई करना है। तो गैप किधर है? गैप है कि देखें जो ऑपरेशन इस वक्त हो रहा है वो बड़ा सीरियस मसला है केपीके का, हम उसको जितना मर्जी ब्रश असाइड करते हैं। सिर्फ ये इशू नहीं है, आपके वर्कर्स आप लोगों से भी नाराज़ हैं क्योंकि उनको अब लगता है कि आप लोग संजीदा कोई नहीं है इमरान खान साहब की रिहाई में। नहीं देखिए, ये भी आप माने ना माने ये भी बात है। नहीं देखें, वर्कर्स लीडरशिप और किस तरह से संजीदा हो। 26 नवंबर में गोलियां खाने के लिए तो अली अमीन इधर बीच में मौजूद था ना, बुशा बीबी के साथ ही वो सारा गया, ठीक है। इससे बियॉन्ड हम उससे क्या एक्सपेक्ट करते हैं? देखें, इस वक्त एक्सपेक्टेशन क्या है? लोगों की एक्सपेक्टेशन है कि जो इमरान खान कह रहे हैं उनकी इंस्ट्रक्शंस मनोअन मानी जाए, और इस वक्त इंस्ट्रक्शन खान साहब की क्या है कि जाएं डेलीगेशन भेजें अफगानिस्तान, चीज़ों को उस तरह से प्रोसीड करें कि ये जो जंग हमारे ऊपर मुसल्लत की जा रही है उससे किसी तरह से निकला जाए। ठीक है। अच्छा सर, राना साहब आपसे भी सर एक बहुत अहम इशू पे बात करनी है। सर, ये शमा जुनेजो साहिबा का क्या मामला है? किसने उनको बुलाया? वो वजीर आजम साहब का इतनी कॉन्फिडेंटली जिक्र कर रही हैं अपनी ट्वीट्स में, और अगर वजीर आजम साहब ने उनको बुलाया था, डेलीगेशन का हिस्सा बनाया, तो देन हाउ कैन द फॉरेन ऑफिस एंड ख्वाजा आसिफ साहब गिव द काइंड ऑफ स्टेटमेंट्स दैट दे डिड? देखिए, मेरे ख्याल से जहाँ तक ख्वाजा आसिफ साहब की बात है, ऑब्वियसली वो तो मिनिस्टर तो नहीं डिसाइड करता कि अगर किसी को फॉरेन ऑफिस ने नॉमिनेट किया है या नहीं किया, या उनके पीछे कौन बैठा है। यू गो विद द फ्लो। आई हैव आल्सो अटेंडेड सच फंक्शंस या जो है सच डायलॉग्स, तो पीछे कौन बैठ जाए वो इतना नहीं, बिल्कुल फॉरेन ऑफिस की जिम्मेदारी होती है। और फॉरेन ऑफिस से भी जो क्लैरिटी आई है वो मेरे ख्याल से इट इज सेल्फ एक्सप्लेनेटरी। ये मैं जरूर कहूंगा कि अगर इनको सर व्हाट इज सेल्फ एक्सप्लेनेटरी अबाउट इट? मुझे जरा समझाए ना सर, मुझे तो समझ नहीं आई वो बिल्कुल बात। देखिए, उस पे ये लिखा हुआ था कि जो लिस्ट है उसका वो हिस्सा नहीं थी, तो इसमें देखें, और अगर वो प्राइम मिनिस्टर के, मुझे तो नहीं पता कि वो प्राइम मिनिस्टर के प्लेन के अंदर गई थी नहीं गई थी, बट इट इज बीइंग सेड दैट शी वाज फ्लाइंग। तो देखें, नंबर एक दो चीजें जो मैं सर, आप तर्जुमान है वजीर आजम साहब के, माफ करिएगा सर मैं आपको टोक रही हूँ, बिकॉज हमने अभी आपको इंट्रोड्यूस करवाया है तर्जुमान वजीर आजम, आप कह रहे हैं मुझे पता ही नहीं है वजीर आजम के जहाज पे कौन गया था। इसके अंदर मेरा ये बड़ी सिंपल सी बात है, इसके अंदर एक तो शी इज अ पाकिस्तानी एंड शी हैज ट्वीटेड सर्टेन व्यूज अबाउट इजराइल, जिससे ना ये हुकूमत एग्री करती है ना डिफेंस मिनिस्टर साहब एग्री करते हैं, एंड ही हैज सेड सो हिमसेल्फ। अगर ये ज़रूर है, लगता है ऐसा है कि उनकी ये ड्यू डिलिजेंस प्रॉपर तरीके से नहीं की गई फॉरेन ऑफिस की तरफ से, कि उनके सोशल मीडिया के ऊपर किस तरह के व्यूज़ वो शेयर करती रही, तो ये ड्यू डिलिजेंस ज़रूर होनी चाहिए। और अगर किसी के व्यूज़ अपोजिंग हो, तो सर ये मतलब कि आप फिर कह रहे हैं कि डार साहब का कसूर है? नहीं, देखिए, फॉरेन डार साहब तो नहीं बैठे ये लिस्टों को तय कर रहे होते कि किसने जाना है या किसने नहीं जाना है। ये तो कोई सेक्शन ऑफिसर जो है या कोई और किसी लेवल के ऊपर ये किसी इस लेवल के खातून की या मर्द की जो है वो सीवी अप्रूव होती होगी कि ये इसके पास पीएचडी है या इतने इसने जो है वो कोई जर्नल्स में लिखा हुआ है, तो इसको आप इंक्लूड कर लें, या ये इनपुट अच्छी देती हैं। लेकिन उनके सोशल मीडिया के ऊपर जिस तरह के व्यूज़ वो रखते हैं, इसकी थॉरो इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए किसी को इंक्लूड करने से पहले। और मेरे ख्याल से इस पहलू में वीकनेस थी जो कि आइंदा नहीं होगी, और इसको टेक केयर किया जाएगा कि जो हुकूमत के साथ लेफ्ट एंड राइट के ऊपर हुकूमती नुमाइंदों या मिनिस्टर्स के साथ बैठे हों लोग, उनके व्यूज़ जो है कम से कम हुकूमत और मिनिस्टर्स के व्यू के साथ मैचिंग होने चाहिए। अगर वो पब्लिकली उसको, वैसे तो एवरीवन हैज़ अ राइट टू देयर ओन ओपिनियन एंड ओन व्यूज़, लेकिन एट दिस लेवल
جو ملک کا نیشنل انٹرسٹ ہے اس سے اپوزنگ اگر کسی نے کامنٹ کیا ہو تو ان کو ڈیلیگیشنز میں انکلوڈ نہیں کرنا چاہیے. یہ میں ایڈمٹ کرتا ہوں کہ یہاں فارن آفس ول ہیو ٹو لک ٹھیک ہے سر. سر ذرا اگر آپ اجازت دیں تو میں ذرا بیرسٹر صاحب کو بھی یہاں شامل کر لوں گفتگو میں. بیرسٹر صاحب ویسے آپ لوگوں کے سوشل میڈیا نے اس بات کو اتنا اچھالا نہ ہوتا تو شاید یہ اتنا مسئلہ نہ بنتا حکومت کے لیے. دیکھیں مسئلے کی بات نہیں, دیکھیں اوور آل ایک چیز ہوئی ہے. دیکھیں اب کیا ہوا آپ سر مجھے تو بھی یہ سمجھیں کہ آپ کے خیال میں کیا ہوا. یونائٹڈ نیشن کی جنرل اسمبلی کے فلور پہ ایک عورت پہنچ جاتی ہے, کیا آپ کی پارلیمنٹ کے اندر کوئی آؤٹ سائڈر آ سکتا ہے؟ لیٹر آف کریڈنس کون جاری کرتا ہے؟ آپ کے ایمبیسڈر جاری کرتے ہیں. کیا ایمبیسڈر سویا ہوا تھا؟ نہیں پتہ. بات ہے تھرو آؤٹ جو اس کے بعد پکچرز آئی ہیں, مطلب وہ عورت آپ کے ساتھ ہوٹل میں اسٹے کرے, ساری جگہوں کے ساتھ آپ کے ساتھ انوالومنٹ ہے. آپ کیوں اب شائے وے کر رہے ہیں؟ آپ سارا ملبہ ڈالنا چاہتے ہیں کسی سیکشن آفیسر پہ. آپ اوور آل کلیئرٹی کے ساتھ بتائیں کہ آپ ابراہیم اکارڈ والی اسکیم پہ چلنا چاہ رہے ہیں یا نہیں. آپ اس وقت کس نظریے کے ساتھ کھڑے ہیں؟ مطلب اس پہ کلیئرٹی کے ساتھ آنا پڑے گا. اگر جس طرح سے ہم شک و شبہات پیدا کر رہے ہیں تو یہ تو چیز لگ رہی ہے, یہ تو چیز اس طرح کی لگ رہی ہے کہ ہم تو بس امریکہ کے فلو کے ساتھ جا رہے ہیں کہ امریکہ جس طرح سے کہے گا کہ جی حماس کو فارغ کر دیں تو فارغ کر دیں, ٹھیک ہے, آپ کو ایز پیس کیپنگ بٹھانا چاہ رہے ہیں اپنی مرضی سے تو آپ اس طرح بیٹھ جائیں گے. مطلب آپ اپنے لحاظ سے مسلمان دنیا اپنا انٹرسٹ کب دیکھے گی؟ مطلب یہ چیز سمجھ نہیں آ رہی. یہ مطلب پاکستان نے بھی اپنی ایک پوزیشن لینی ہے اور دوسرا جو جی سی سی کنٹریز ہیں انہیں بھی لینی پڑے گی. ٹھیک ہے جی. رانا صاحب آپ اس وقت کچھ کہنا چاہ رہے تھے سر, آپ یہی ابراہیم اکارڈز پہ کچھ بات کرنا چاہ رہے ہیں کیونکہ سر اسی وقت آپ بولے تھے. اس میں جو یونائٹڈ نیشنز میں جو پرائم منسٹر کی اسپیچ ہے اس میں دیر از ایبسولوٹ کلیئرٹی, اور وہی پاکستان کا سٹانس ہے, وہی افواج پاکستان کا سٹانس ہے, اور وہی حکومت پاکستان کا سٹانس ہے. اس میں کوئی کنفیوژن نہیں سر. بٹ وہ کیونکہ وزیر اعظم صاحب نے جو لندن میں بھی اوورسیز پاکستانی سے بات کی, انہوں نے کہا کہ کوئی غزہ کے لیے فیصلے ہو رہے ہیں اور انہوں نے خیر مقدم کیا. واٹ آر دا ڈیٹیلز؟ دیکھیں وہ ڈیٹیلز تو پھر آبویسلی فارن آفس ان کو ریلیز کرے گا جب ایسی کوئی انفارمیشن ہوگی. میری نالج میں ایسی کوئی اس وقت انفارمیشن یا ڈیٹیلز نہیں ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں. تو یعنی کہ جو بھی ویلکم کر رہے ہیں وزیر اعظم صاحب, ان کے پاس ڈیٹیلز ہیں اس چیز کی. اس میں میں سر اسی لیے پوچھی ہوں کہ قیاس سرائی اس وقت بہت زیادہ ہو رہی ہے, نہ صرف پاکستان میں بلکہ انٹرنیشنل میڈیا میں بھی. وہ ایک ٹونی بلیئر صاحب کے حوالے سے ایک پلان سامنے آیا ہوا ہے. پاکستان ہیز سپورٹڈ اے 2-state سولوشن, اور جو میرے خیال سے 1970s کے جو حدود کے مطابق پرائم منسٹر کی اسپیچ میں جو ذکر ہے وہ دیٹ از آر سٹانس. اور اگر کوئی اس میں پیش رفت ہے تو اٹ از اے آن گوئنگ سچویشن, اور اس کے اوپر جو پراپر اگر کوئی ایسی کوئی انفارمیشن ہوئی جس کو پاکستان کے فارن آفس نے سمجھا کہ ریلیز کرنے کی ضرورت ہے تو پہلے وہ وہاں سے آئے گی. رانا صاحب میں اب یہاں سوال یہ پوچھنے لگی ہوں سر, کیا اس سے ہم یہ سمجھیں کہ جب تک 2 ریاستیں نہیں ہوں گی پاکستان غزہ میں فورسز نہیں بھیجے گا؟ کیونکہ سر, اور ویسے میں نے کہا کہ انٹرنیشنل میڈیا میں بہت قیاس سرائی ہو رہی ہے. جو ٹونی بلیئر کا ایک کوئی پلان ہے تو اس میں تو ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے غزہ میں مسلمان ممالک کی فورسز جائیں گی ایز پیس کیپنگ فورسز, مگر کوئی فلسطینی ریاست کی بات نہیں ہو رہی ادھر. دیکھیں بات ہے کہ یہ چیزیں اب ہمارے کنٹرول میں تو نہیں ہے نا, اور پاکستان نے اگر فورسز بھیجنی ہوئی تو کوئی زبردستی تو نہیں بھیجے گا. جب یہ فیصلہ سازی ہوگی تو اس کے اندر آبویسلی پاکستان جو بھی سلوشن جب آئے گا, کوئی ابھی تو نہیں آیا, لیکن کوئی جو بھی ڈسکشن ہوگی اس کے اندر ہم ایگری کریں گے تو ہم اپنی فورسز بھیجیں گے. اینڈ لیٹ دیٹ اسٹیج کم, اور اس کو پھر فارن آفس جو ہے اس کو اس کے مطابق اس پہ اناؤنس ہوگا. اٹ از ٹو ارلی دیر از اے لاٹ آف, جس طرح آپ نے کہا کہ بات چیت چل رہی ہے. بٹ the Prime Minister is welcoming it, sir. وزیر اعظم صاحب کی جو اوورسیز پاکستانیوں سے گفتگو تھی تو وہ تو خوشخبری جیسا ایک ماحول سا تھا, یا پرائم منسٹر when he is back وہ اس کے اوپر اگر پی ایم آفس سے ہمیں انتظار کرنا ہوگا کہ کوئی پریس ریلیز اس بارے میں آئے.
ابھی تک ان کے پاس آبویسلی کوئی انسائڈ انفارمیشن اگر ہوگی تو اس کے مطابق انہوں نے یہ بات کی ہوگی. وہ انفارمیشن ہمارے تک نہیں ابھی پہنچی, یا فارن آفس نے اس کو بھی, یا بہت بہت شکریہ ہمارے دو مہمانوں کا, انہوں نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین یہاں پہ لیتے ایک چھوٹی سی بریک, اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم یہی جو دورہ تھا نیو یارک کا اور واشنگٹن ڈی سی کا, اس پہ بات کریں گے.